नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मुहतरम मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, ख्वाबों की ताबीरों के सिलसिले की आज एक नई वीडियो है। आज की इस वीडियो में हम इंशाअल्लाह अल अज़ीज़ ख्वाब के अंदर बाल कटवाते हुए या खुद काटते हुए देखने की ताबीरें बयान करेंगे। ख्वाब के अंदर अपने बालों को बिल्कुल काट देना, मूंड देना, यानी उस तरफ फिरवा देना या छोटे करना, जिसको अरबी इस्तिलाह में हलक करना या कसर करना कहते हैं, कि बाल को छोटे करवाना, हजामत बनवाना, खत बनवाना जिसे कहते हैं। अगर इस तरह बाल काटे या टेंड कराना, बिल्कुल बाल को उस तरह फिरवा कर साफ करवा देना, इसकी ताबीर इंसान की आदत के मुवाफिक हो सकती है। अगर कोई आदमी ख्वाब में अपने बाल खुद मूंडते हुए देखे कि उसने बिल्कुल सर गंजा कर दिया, अपने बाल सारे उतार दिए, तो फिर इसकी ताबीर ये कि ख्वाब देखने वाला अपना सारा माल अल्लाह की राह में खर्च करेगा। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में अपने सर के बालों को मूंडते हुए देखते, हलक कराते हुए देखते, उस तरह फेरते हुए देखे, तो फिर इसकी ताबीर ये कि ख्वाब देखने वाले को राहत और सुरूर मिलेगा। और इसी तरह इसकी एक ताबीर ये भी हो सकती है, ख्वाब देखने वाला आंखों की बीमारियों से शिफा पाएगा। इसी तरह अगर कोई आदमी सर्दी के मौसम में ख्वाब देखे कि उसके सर के बाल मुंडे हुए हैं, तो फिर इसकी ताबीर यह है कि ख्वाब देखने वाला कोई सदमे और तकालीफ उठाएगा, बर्दाश्त करेगा, या उस पर कोई तावान और चट्टी वगैरह आ सकती है, या ख्वाब देखने वाला मुख्तलिफ अमराज का शिकार हो सकता है। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में अपने सर के बाल मूंडते हुए अपने आप को देखे और वो गर्मी का मौसम हो ख्वाब का, यानी गर्मी के मौसम में ख्वाब देख रहा है, तो फिर इसकी ताबीर है कि ख्वाब देखने वाले को कोई फवायद हासिल होंगे, कोई मुनाफे हासिल होंगे। इसी तरह अगर कोई आदमी सर के बालों को मूंडने की बजाय जिस्म के किसी और हिस्से के बाल मूंड रहा है, ऐसे हिस्से के बाल मूंड रहा है जिस हिस्से पर जिस्म पर इंसान के बाल काटे और मूंडे नहीं जाते, मिसाल के तौर पर सीने के ऊपर वो बाल हैं, तो अगर वो सीने के बालों को मूंड रहा है, काट रहा है, तो फिर इसकी ताबीर ये है कि कहीं ना कहीं से इसको जख्म लायक होगा या कहीं से इसको कोई नुकसान पेश आ सकता है। इसी तरह अगर किसी आदमी ने ख्वाब में देखा कि उसने अपने सर के बाल कटवा दिए, तो इसकी एक ताबीर ये भी है कि अगर इसके पास कोई अमानत है तो ये अमानत अदा करेगा, या इसके अमानतदार होने की अलामत और निशानी भी है। या अगर ये किसी खौफ और खतरे का शिकार है तो इसका खौफ और खतरा टल जाएगा, ये बेफिक्र और मुतमईन हो जाएगा। इसी तरह अगर कोई बाल छोटे करते हुए अपने आप को देखे, तब भी उसकी ताबीर यही है कि अगर कोई खौफ और खतरे का शिकार आदमी है तो उसका खौफ और खतरा दूर होगा, और अगर उसके जिम्मे को अमानत है तो वो अमानत को अदा करेगा, वापस लौटाएगा। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में हज करते हुए देखे और हज के दौरान में अपने आप के सर के बाल को मुंडाते हुए देखे, हलक कराते हुए देखे, तो फिर इसकी ताबीर ये है कि ख्वाब देखने वाला कर्ज अदा करेगा, उसके जिम्मे जो कर्ज होगा, और उसको कामयाबी भी नसीब हो। इसी तरह कोई आदमी परेशान हो या मकरूज हो और ख्वाब के अंदर वो देखे कि वो अपना सर मूंड रहा है, तो इसकी ताबीर है कि उसका गम और उसकी परेशानी दूर होगी, इसका कर्जा उतर जाएगा। इसी तरह अगर कोई रईस, मालदार, जिम्मेदार आदमी, जागीरदार आदमी ख्वाब में अपने सर के बाल मुड़ाते हुए देखे और वो हज का मौसम, हज के महीने ना हो, तो फिर इसकी ताबीर ये कि अनकरीब ये तंग दस्त, मोहताज और फकीर हो जाएगा। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में अपने सर के बालों को मूंडते हुए देखे, खुद या किसी और को मूंडते हुए देखे, तो इसकी ताबीर एक ये भी हो सकती है कि इसकी इज्जत खराब होगी, यानी इसकी इज्जत मट्टी में मिलाई जाएगी, या इसी तरह इस ख्वाब देखने वाले के खिलाफ किसी किस्म की कोई साजिश भी की जा सकती है। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में अपना सर मुंडा हुआ देखे, ये नहीं पता कि सर किसने मुंडा, खुद या किसी और ने, कब मुंडा, हाल बता सर को वो मुंडा हुआ देखता है कि उसके सर पे बाल नहीं है, वो गंजा हो गया, तो फिर इसकी ताबीर ये है कि ख्वाब देखने वाला अपने दुश्मन पर गलबा पाएगा, ताकत और इज्जत पाएगा। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में अपने सर के बाल काटते हुए देखे, तो इसकी एक ताबीर ये भी हो सकती है कि इसकी इज्जत और एहतराम में कमी आएगी। इसी तरह अगर कोई आदमी ख्वाब में ये देखे कि वो सर अपना मूंड रहा है और वो बिदारी में भी अपना सर मुंडवाता है या मुंडवा चुका है, या इसी तरह सर मूंडने वाला शख्स ख्वाब में किसी के सर को मूंडते हुए देखे या अपना सर मूंडते हुए अपने आप को देखे, तो इसकी ताबीर है कि ख्वाब देखने वाला नेक, फर्माबरदार, साले आदमी, मुत्तकी आदमी। इसी तरह अगर कोई आदमी किसी औरत का सर मुंडा हुआ देखे या औरत अपना सर मुंडा हुआ देखे, तो इसकी ताबीर है कि ख्वाब देखने वाली या ख्वाब देखने वाली को तलाक हो जाएगी, या ख्वाब देखने वाला अपनी बीवी को तलाक दे देगा, या उससे जुदा हो जाएगा किसी भी तरह से, या उससे वफात पा जाएगा। इसी तरह अगर किसी खातून ने ख्वाब में देखा कि उसका खामद, उसका शौहर उसके बाल मूंड रहा है, काट रहा है, तो फिर इसकी ताबीर है कि ख्वाब देखने वाला
خواب دیکھنے والی کا خاوند اس کو گھر کے اندر پابند رکھے گا، گھر سے باہر نکلنے کی اجازت نہیں دے گا۔ اسی طرح اگر کوئی عورت خواب میں اپنے سر کو مونڈتا ہوا دیکھے تو اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ یہ عورت پردہ نشین ہے، پردہ کرنے والی ہے، اس کے پردہ کرنے کی علامت و نشانی ہے۔ اسی طرح اگر کسی خاتون نے خواب میں دیکھا کہ کوئی مرد اس کو بال کاٹنے کی دعوت دے رہا ہے اور یہ کہہ رہا ہے کہ تم بال اپنے کٹوا دو، تو اس کی تعبیر یہ کہ خواب دیکھنے والی خاتون کا خاوند کسی اور عورت کی طرف جائے گا اور اس کو وہ آدمی جو خواب میں بال منڈوانے کی دعوت دے رہا ہے کسی اور عورت کی طرف لے جائے گا اور وہ خود اس کی عورت سے، اس خاتون سے جو خواب دیکھ رہی ہے، اس کے ساتھ عشق کا معاملہ کرے گا۔ اسی طرح اگر کسی مرد نے خواب میں دیکھا کہ اس کی بیوی کے بال کٹے ہوئے ہیں تو اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ وہ بے اولاد ہوگا، اس کی اولاد نہیں ہو سکے گی۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ اس کی داڑھی آدھی کٹ گئی ہے تو پھر اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ خواب دیکھنے والے کی عزت میں کمی آئے گی یا اس کے مال میں کمی آئے گی۔ اسی طرح اگر کسی آدمی نے خواب میں دیکھا کہ اس کی داڑھی مونڈ دی گئی ہے تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کی معیشت، اس کا مال، اس کی دولت، اس کی بے وقوفی کی وجہ سے ختم ہو جائے گی۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ وہ اپنی داڑھی کو درست کر رہا ہے، یعنی ایک مٹھی کے اندر داڑھی کو لے کر ایک مٹھی سے زائد بال، بڑے بال کاٹ رہا ہے، اس کو سنوار رہا ہے، تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا زکوٰۃ ادا کرے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ وہ اپنی داڑھی کو مٹھی میں لے کر اس کو جڑ سے کاٹ رہا ہے تو پھر اس کی تعبیر یہ کہ خواب دیکھنے والا اپنے چچا کا وارث بنے گا، کیونکہ اس کے چچا کا کوئی بھی وارث نہیں ہوگا۔ اسی طرح خواب کے اندر داڑھی کا منڈا ہوا دیکھنا کہ اس کی داڑھی مڑی ہوئی ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس کی ماں، اس کی جا اور اس کا مال ختم ہو جائے گا، یا اسی طرح اس کے ساتھ سازش اور دھوکہ بھی ہو سکتا ہے، یا اسی طرح پھلوں کی فصل میں پھلوں کے پکنے سے پہلے پھلوں کو اتارنے کی علامت و نشانی بھی ہے، یا خواب دیکھنے والے کی بیوی بچے کی اچانک موت واقع ہونے کی نشانی بھی ہے۔ اسی طرح اگر کسی خاتون نے خواب میں دیکھا کہ اس کے سر کے بال مونڈ دیے گئے تو اس کی ایک تعبیر یا تو یہ ہے کہ اس کا شوہر انتقال کرے گا یا عورت کو ذلت اور رسوائی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اسی طرح اس خواب کی تعبیر بعض علماء کے نزدیک یہ بھی ہے کہ اگر کوئی عورت خواب میں اپنے سر کو مونڈا ہوا دیکھے تو اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ اس کو شوہر کی جانب سے کوئی خیر اور بھلائی ملے گی، خیر اور بھلائی نصیب ہوگی۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں اپنی مونچھوں کو کاٹتے یا تراشتے یا مونڈتے ہوئے دیکھے تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس کو خیر اور بھلائی نصیب ہوگی۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں دیکھے کہ اس کی گدی کے بال، گدی کے اوپر جو بال ہوتے ہیں تھوڑے تھوڑے، اگر وہ یہ دیکھے کہ وہ مونڈے جا رہے ہیں یا مونڈ دیے گئے ہیں تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس کا قرضہ ادا ہوگا، اور اس طرح سے ادا ہوگا کہ کسی کو کانو کان خبر بھی نہیں ہوگی۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں یہ دیکھے کہ وہ اپنے پیٹ کے اوپر موجود بال صاف کر رہا ہے تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ اللہ کی جانب سے اس کی قرض کی ادائیگی کے لیے کوئی ایسی غیبی امداد آئے گی جس کی وجہ سے وہ بہت خوش ہو جائے گا اور اس کی آئندہ کی حالت درست ہو جائے گی، اس کی صلاح ہو جائے گی۔ اسی طرح اگر کوئی مالدار آدمی خواب میں زیر ناف بال صاف کرتے ہوئے، مونڈتے ہوئے اپنے آپ کو دیکھے تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس کی طاقت، اس کا مال ختم ہو جائے گا، یا اسی طرح اس کا مال جائیداد خریدنے میں ختم ہو جائے گا، اپنا سارا مال جائیداد خریدنے میں لگا دے گا۔ اسی طرح اگر کوئی خواب میں اپنے زیر ناف بال صاف کرتے ہوئے، مونڈتے ہوئے دیکھے اور خواب دیکھنے والا محتاج، تنگ دست، فقیر ہے تو اس کی احتیاجی اور تنگ دستی ختم ہوگی، وہ مالدار ہو جائے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں بال کاٹنے والے شخص کو دیکھے، حجام کو دیکھے کہ کوئی کسی کے بال کاٹ رہا ہے تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ اگر خواب دیکھنے والا امیر ہے تو اس کی دولت ختم ہوگی، وہ تنگ دستی کا شکار ہو سکتا ہے، اور اگر فقیر تنگ دست ہے تو مالداری حاصل کرے گا، غنا حاصل کرے گا۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی خواب میں کسی جانور کے بال کسی ضرورت کی وجہ سے کاٹ رہا ہے تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس کو خیر و بھلائی اور راحت و سرور ملے گا، اور اگر بغیر ضرورت کے کاٹ رہے، شرارت میں یا ویسے کاٹ رہے تو پھر نقصان پہنچنے کی علامت اور نشانی ہے۔